सवाब नज़र करना ज़्यादा करीब है। इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़्वाह और नबी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे और नबी या वली को सवाब बख्शा कहना बेअदबी है। बख्शना बड़े की तरफ से छोटे को होता है, बल्कि नज़र कहना या हदिया कहना कहे, यानी किया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नज़र की। उसी तरह मैयत के लिए जिंदों का दुआ करना कुरान करीम से साबित है, जो कि इसाले सवाब की असर है। वल्लज़ीना जाऊ मिन बअदिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, और वो जो उनके बाद आए अर्ज़ करते हैं, ऐ हमारे रब हमें बख्श दे और हमारे भाइयों को जो हमसे पहले ईमान लाए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि मेरी वालिदा का अचानक इंतकाल हो गया और मेरा गुमान है कि अगर वो कुछ कहती तो सदक़े का कहती, बस अगर मैं उनकी तरफ से सदका करूँ तो क्या उन्हें सवाब पहुँचेगा? फरमाया हाँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, सवाब पहुँचेगा। हज़रत सअद बिन उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि उन्होंने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरी माँ का इंतकाल हो गया, उनके लिए कौन सा सदका अफ़ज़ल है? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पानी, यानी पानी सदका अफ़ज़ल है। हज़रत सअद रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक कुआँ खुदाया और कहा कि ये कुआँ सअद की माँ के लिए है, यानी इसका सवाब उनकी रूह को मिले। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो कोई तमाम मोमिन मर्दों और औरतों के लिए दुआए मग़फ़िरत करता है, अल्लाह पाक उसके लिए हर मोमिन मर्द और औरत के एवज़ एक नेकी लिख देता है। हाँ, पढ़ अल्लाहुम्मा रब्बना इग़फ़िर ली वलिवालिदैया वलिल-मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, यानी तमाम मोमिनीन के लिए क़यामत तक जितने भी आए, हाँ, क़यामत तक सबके लिए जब आप मग़फ़िरत की दुआ करते हैं तो सबके बराबर अल्लाह ताला आपके हिस्से में भी नेकी डालता है। कितना फ़ायदा है? तो रोज़ाना ये काम करना चाहिए। किस-किस चीज़ का सवाब बख्शा जा सकता है? इंसान अपने किसी भी नेक अमल का सवाब किसी दूसरे शख्स को पहुँचा सकता है, जैसे फ़र्ज़, वाजिब, सुन्नत, नफ़ल, नमाज़, रोज़ा, ज़कात, हज, तिलावत, नात शरीफ, ज़िक्रुल्लाह, दुरूद शरीफ, बयान, दर्स, दीनी किताब का मुताला वगैरह हर नेक काम का इसाले सवाब कर सकते हैं। क्या इससे मुर्दों को फ़ायदा पहुँचता है? जी हाँ, इससे नेक लोगों के दर्जात बुलंद होते हैं, गुनाहगारों के गुनाह माफ़ होते हैं और अहले कब्र सख्ती या अज़ाब में मुब्तला हों तो निजात मिल जाती है या इसमें तख़फ़ीफ़ हो जाती है, और ये सब अल्लाह पाक के चाहने से होता है। इसाले सवाब करने वाले को भी कुछ मिलता है। इसाले सवाब करने वाला भी अज्र व सवाब से महरूम नहीं रहता। उसके अमल का अज्र उसके लिए भी बाकी रहता है, बल्कि उन सब की गिनती के बराबर नेकियां मिलती हैं जिनको इसने इसाले सवाब किया होता है। इसाले सवाब के बारे में कोई वाक़या भी पेश फरमा दें तो शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि नज़्र नियाज़ 40वां, तीजा, 10वां इसाले सवाब के कायल थे, लिखते हैं कि शाह अब्दुल रहीम साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम विसाल में उनके पास नियाज़ देने के लिए कोई चीज़ मुयस्सर न थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नियाज़ देने के लिए कोई रकम उनके पास नहीं थी। आखिरकार कुछ भुने हुए चने और गुड़ पर नियाज़ दी। भुने हुए चने और गुड़ पर नियाज़ दी। रात मैंने देखा कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास अनवा व अक़साम के खाने हाज़िर हैं और उनमें वो गुड़ और चने भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमाल मसर्रत और खुशी से उनकी तरफ इल्तिफ़ात फरमाया, उन्हें तलब फरमाया और उनमें से कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनावुल फरमाए और बाकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब में तक़सीम कर दिए। यानी जो कुछ हम नज़र करते हैं बुज़ुर्गों की तरफ या प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, वो रूहानी तौर पे वहाँ पहुँचाया जाता है, पहुँच जाता है। इसाले सवाब के लिए ना किसी वक़्त को मुअय्यन करना ज़रूरी है, ना किसी अमल को। बगैर किसी क़ैद के जब भी चाहें, कोई नेक अमल करके मैयत को इसाले सवाब कर सकते हैं। चाहे कोई सदका करे या मदरसा और मस्जिद बना दे, मैयत की तरफ से हज करे, कुरान पाक की तिलावत करके सवाब पहुँचाए। यही काम किसी दिन को मुअय्यन करके किए जाएँ, उसमें भी कोई हर्ज नहीं। कि दिन मुअय्यन करने से मकसद ये होता है कि लोग जमा हो जाएँ और एहतमाम के साथ अमल खैर किया जाए। और तायीन शरअन मना नहीं, यानी तायुन करना, वक़्त का वो इत्तेफ़ाक करना कि फलाँ दिन कुरान ख़वानी है, ये कहीं मना नहीं है। अगर मना होता तो मना कर दिया जाता। जैसा कि नमाज़ बाजमात में लोगों की आसानी के लिए एक वक़्त मुकर्रर कर देना, किसी दीनी इज्तिमा, महफ़िल या शादी-ब्याह वग़ैरह के लिए दिन और तारीख़ मुअय्यन कर देना जायज़ है। अलबत्ता उसी तायुन को ज़रूरी समझना कि उसके बगैर इसाले सवाब ना होगा, ये दुरुस्त नहीं है। जाहिलाना ख़्याल है, उससे बाज़ रहना ज़रूरी है। जैसे 10वां, 40वां, ये क्या है? ये एक मुस्तहब अमल है कि उस दिन रख देंगे तो लोग इकट्ठा हो जाएँगे। और अगर आप उस दिन नहीं रखते हैं, 2-4 दिन पहले कर लेते हैं या 2-4 दिन बाद कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है, कोई कराहत नहीं है, आराम से वही सवाब पहुँचेगा, वैसा ही सवाब मिलेगा। तीजा, 10वां और 40वां क्या है? फ़ौतशुदा मुसलमानों के इसाले सवाब के लिए अमूमन कुरान ख़वानी और महफ़िल ज़िक्र-ओ-नात का एहतमाम किया जाता है। नीज़ खाना वग़ैरह भी पकाकर तक़सीम किया जाता है। अगर इस तरह का एहतमाम फ़ौत होने के दूसरे रोज़ हो तो उससे 2 वजह, तीसरे रोज़ हो तो हाँ, उसे दूजा बोलते हैं, और तीसरे रोज़ हो तो तीजा, 10वीं रोज़ हो तो 10वां, 40वां रोज़ हो तो 40वां या चाहलूम, और साल के बाद हो तो बरसी कहते हैं। 1-2 दिन आगे-पीछे भी हो जाए तो 10वां और 20वां या 40वां ही कहलाता है। उससे कोई मसला नहीं है। इसाले सवाब का खाना खुद भी खा सकते हैं और अपने अज़ीज़ व अक़रबा और अहिब्बा अगनिया यानी फ़ुक़रा और मालदार को भी खिला सकते हैं।
فاتحہ میں کھانے کا سامنے ہونا ضروری ہے کیا؟ کھانے کا سامنے ہونا ضروری نہیں ہے، سامنے کھانا رکھے بغیر بھی فاتحہ پڑھی جا سکتی ہے، لیکن کھانے کا سامنے ہونا منع بھی نہیں ہے، معمول ہے، اور پڑھ کر اس پر دم بھی کیا جاتا ہے۔ کبھی بعض اوقات اتنا پڑھ کر آپ دم بھی کرتے ہیں، فاتحہ بھی کرتے ہیں، تو برکت اتر جاتی ہے، جس سے وہ بابرکت ہو جاتا ہے، اس میں حرج نہیں ہے۔ پانی شربت کی سبیل لگانا جبکہ نیت اچھی ہو، پانی شربت یا کی سبیل لگانی ہے جبکہ نیت اچھی ہو، اور مقصد جو ہے صرف اللہ پاک کی رضا اور ارواح طیبہ ائمہ اطہار کو ثواب پہنچانا، یعنی پاک روحوں کو ثواب پہنچانا، بلا شبہ بہتر اور مستحب اور قاری ثواب ہے۔ حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب تیرے گناہ زیادہ ہو جائیں تو پانی پر پانی پلا، پانی پر پانی پلا، تو تیرے گناہ اس طرح جھڑ جائیں گے جیسے سخت آندھی میں پیڑ کے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ 11ویں شریف کی نیاز دلانا جائز ہے، حضور غوث اعظم کی برگاہ میں ایصال ثواب کرنے کے لیے کرتے ہیں، اور یہ عمل جائز اور مستحسن اور باعث اجر و ثواب ہے، بزرگوں سے نسبت اور محبت کی علامت ہے، سعادت مندی کی دلیل ہے۔ رجب المرجب میں کنڈوں کی نیاز ہے، اس کا کیا مسئلہ ہے؟ جی ہاں، رجب المرجب میں حضرت امام جعفر صادق، یاد رکھیے گا، اور حضرت جلال بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ایصال ثواب کے لیے نیاز کی جاتی ہے، جس میں چاول، کھیر یا پوریاں وغیرہ پکا کر ان کے کنڈے بھرتے ہیں، پھر ان پر ختم دلوایا جاتا ہے، لہذا اسے کنڈے کا ختم یا نیاز کہتے ہیں۔ یہ بھی ایصال ثواب کی ایک صورت ہے، اور ایصال ثواب کرنا جائز اور مستحسن ہے۔ کنڈوں کی نیاز کے موقع پر جو کہانی عام طور پر سنائی جاتی ہے وہ من گڑت ہے، اس کی کوئی اصل نہیں، لہذا وہ کہانی پڑھی نہ جائے نہ سنی جائے۔ بعض جگہ یہ قید لگاتے ہیں کہ یہی کھاؤ اور نہ لے جاؤ، یہ بھی قید لگاتے ہیں، یہ قید بھی جو ہے بے جان ہے کہ کنڈا جہاں پر فاتحہ ہو گیا وہیں کھانا ضروری سمجھتے ہیں، ایسا جاہلانہ خیال ہے، ان باتوں سے اجتناب کیا جائے۔ اسی طرح بعض یہ قید لگاتے ہیں کہ مٹی کے برتن وغیرہ میں کنڈے کی نیاز ضروری ہے، یہ قید بھی ضروری نہیں ہے۔ آج کل مسلمانوں میں خصوصاً کھانے پر ایصال ثواب یعنی فاتحہ کا جو طریقہ رائج ہے وہ بھی بہت اچھا ہے۔ جن کھانوں کا ایصال ثواب کرنا ہے وہ سارے کھانے یا سب میں سے تھوڑا تھوڑا نیز ایک گلاس میں پانی بھر کر سب کو سامنے رکھ لیں۔ اب اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پڑھ کر سورہ الکافرون ایک بار، قل اللہ احد 3 بار، سورہ فلق اور سورہ ناس یہ ایک بار، اور سورہ فاتحہ ایک بار، اور الف لام میم سے مفلحون تک کے بعد پڑھ لیں۔ اس کے بعد یہ 5 آیتیں، اب یہ 5 آیتیں جو ہم ذکر کریں گے وہ آپ کو یاد نہیں ہوگی، مگر اگر کوئی الف لام میم سے مفلحون تک پڑھ سکتا ہے تو وہیں تک پڑھ کے فاتحہ کر سکتا ہے۔ اس سے کم جس کو آتا ہے صرف چار کل شریف آتا ہے تو چار کل شریف پڑھ لے اور سورہ فاتحہ پڑھ لے، اور خود فاتحہ کر لے گھر میں بیٹھ کے۔ کیا پڑھنا دعا میں؟ دعا کیا مانگنی وہ آخری بات سماعت کر لیں۔ یا اللہ، جو کچھ پڑھا گیا، اگر کھانا وغیرہ ہے تو اس طرح بھی کہیں، اور جو کچھ کھانا وغیرہ پیش کیا گیا اس کا ثواب ہمارے ناقص عمل کے لائق نہیں، بلکہ اپنے کرم کے شایان شان، یعنی اللہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنے کرم کے شایان شان مرحمت فرما، اور اسے ہماری جانب سے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر پہنچا، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے، پھر آپ کہتے ہیں پروردگار سے کہ ان کے وسیلے سے تمام انبیاء، تمام صحابہ اور تمام اولیاء کی جناب میں نظر پہنچا دیں، یعنی تمام انبیاء، تمام اولیاء، تمام صحابہ، تمام تر تابعین کی جناب میں یعنی بارگاہ میں نظر پہنچا، پھر سرکار مدینہ کے توسط سے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے انسان اور جنات مسلمان ہوئے یا قیامت تک ہوں گے سب کو پہنچا۔ اس دوران یہ ہے کہ اس دوران بہتر یہ کہ جن جن بزرگوں کو خصوصاً ایصال ثواب کرنا ہے ان کا نام بھی لیتے جائیے، اپنے ماں باپ اور دیگر رشتہ داروں اور اپنے پیر و مرشد کو بھی نام بنام ایصال ثواب کیجیے۔ فوت شدگان میں سے جن جن کا نام لیتے ہیں ان کو خوشی حاصل ہوتی ہے، اگر کسی کا بھی نام نہ لیں، صرف اتنا کہہ لیں کہ یا اللہ اس کا ثواب آج تک جتنے بھی اہل ایمان ہوئے ان سب کو پہنچا، تب بھی ہر ایک کو پہنچ جائے گا انشاءاللہ۔ اب حسب معمول دعا ختم کر دی، یعنی پڑھیے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یہ ہے مکمل فاتحہ ایصال ثواب کا طریقہ، پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں، طریقہ آپ خود سمجھیے، بہت آسان ہے، چار رکوع سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ اس طرح دعا کر دیں۔